कुछ लोग समुद्र पार बैठे जो काफी अरसे से मुल्क से बाहर हैं, फौज को गालियां देते हैं, मुल्क को गालियां देते हैं, मुल्क को छोड़ने की बात करते हैं। मैं उनको बता देना चाहता हूं कि जब तक हमारे पास ऐसे बहादुर हैं, इस मुल्क को कोई आंच नहीं आएगी और अनकरीब उन तक भी कानून की गिरफ्त होगी। खोजी टीवी के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के फौज मुखालिफ बयानिए ने पाकिस्तानी सियासत में भूचाल ला खड़ा किया है। बुलंदो बांग दावे मंजराम पर आ रहे हैं। गुजरावाला जलसे में नवाज शरीफ साहब ने हैरान कुन दावे किए और पाकिस्तान की अफवाज पर कई बहतान लगाए। आखिर इसका मकसद क्या है? क्या इस अमल ने नून लीग की रही सही इज्जत भी खाक में मिला दी है? और पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाओं ने नून लीग के खिलाफ कैसा प्रोपेगेंडा शुरू कर रखा है? और वो कौन सी अस्करी शख्सियत है जिसने नवाज शरीफ को फोन करके कराची में होने वाले जलसे में तकरीर करने से रोका? सियासी दानिशवर आने वाले हालात से मुतल्लिक क्या पेशगोइयां कर रहे हैं और अपोजिशन अपने मकासद में किस हद तक कामयाब हो सकती है? आज हम आपको पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत से मुतल्लिक खबरें फराहम करेंगे, मगर यहाँ हस्ब रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश करते चलें कि पहले यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी इन काफियों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर किया कीजिए। तो आइए चलते हैं आज के असल मौजू की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, कुछ अरसे से वतन अजीब में अजीब खेल खेला जा रहा है। एक जानिब अपोजिशन और हुकूमत के माबैन बढ़ती हुई कशीदगी और तनाव ने मुल्की सूरत हाल को मजीद गंभीर बना दिया है, तो दूसरी जानिब अपोजिशन रहनुमाओं की जानिब से इदारों के मुखालिफ बयानात ने एक मखमसे में डाल दिया है। हालात का बगौर जायजा लिया जाए तो यह समझना मुश्किल नहीं कि बाकायदा एक साजिश के तहत कौमी इदारों को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। एक ऐसी ही तनकीद नून लीग के हालिया जलसे में नजर आई, जिसमें अदालत, फौज और दीगर कौमी इदारों को मुल्की गद्दार होने का सर्टिफिकेट आज खुद दिया गया। नून लीग के कायद मियां नवाज शरीफ का सियासी कैरियर फौज मुखालिफ बयानिए पर ही कायम है। नवाज शरीफ पिछले कुछ अरसे से फौज के खिलाफ बड़े महाज की तैयारियां करते दिखाई दिए। वो इससे कबल भी मुल्क के सबसे मोतबर इदारे को निशाना बना चुके हैं, मगर हालिया जलसे के सियासी ऐवानों में फौज को जिल्लत का निशान बनाना आम सी बात समझी जाती है और नून लीग ऐसा कर सकती है। नाज़रीन ग्रामी, अगर हम तारीख पढ़ें तो नवाज शरीफ ने फौज का सहारा लेकर सियासत में कदम रखा। जनरल ज़ियाउल हक के दौर में उन्हें जनरल ज़िया ने ही वजीर खजाना पंजाब बनाया, फिर ये तरक्की करके वजीर आला पंजाब बने, फिर इसी फौज की मदद से वजीर आजम बने। ये पाकिस्तान का हर फर्द जानता है कि जब जनरल ज़िया का मार्शल लॉ का दौर था तो बेनजीर भुट्टो के खिलाफ कोई भी सियासी जमात नहीं थी, तो जनरल ज़ियाउल हक ने नवाज शरीफ को परवान चढ़ाया। मगर गुज़श्ता जलसे की तकरीर में यह जिक्र नहीं किया गया। चाहिए तो यह था कि नवाज शरीफ साहब इखलाकी जुर्रत करते हुए जनरल ज़िया साहब के हक में बोलते, ताहम वो ऐसा नहीं कर सके क्योंकि उनका मिशन ही कुछ और था। 1991 में नवाज शरीफ इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद के नतीजे में वज़ीर आज़म बने और ये इत्तेहाद फौज का बनाया हुआ था। 1993 में इसी नवाज शरीफ ने फौज के खिलाफ सर उठाना चाहा तो मार्शल लॉ लगा दिया गया। 1993 में ही इलेक्शन हुए, मगर नवाज शरीफ इलेक्शन हार बैठे। इसकी बड़ी वजह फौज के साथ इख्तिलाफात थे। 1997 में दूसरी बार नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बने और उस वक्त भी फौज उनके साथ थी। मगर ये क्या, 1999 में कारगिल जंग हुई तो नवाज शरीफ और फौज में सर जंग का आगाज हो गया। हालात यहां तक आ पहुंचे कि नवाज शरीफ उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल मुशर्रफ को मुअत्तल करने लगे थे कि फौज का डंडा हरकत में आ गया। इंसान की फितरत है, उसे जब भी तरक्की मिलती है तो मगरूर हो जाता है। यही हाल नवाज शरीफ साहब का भी है। तरक्की मिलती गई और वो मगरूर होते गए। दोस्तों, ये तमाम तारीख हमने आज क्यों दोहराई है? इसलिए कि नवाज शरीफ साहब जिस इदारे की तजलील करते हैं उसी के बनाए हुए हैं। उन्हें तमाम आर्मी चीफ से मसला रहा, मगर ये खुद नहीं बदले, बल्कि फौज को हमेशा तजलील का निशाना बनाते रहे। मौसूफ भूल गए हैं कि इस फौज ने इंतजामी अमूर पर भी उनकी भरपूर मदद की। हकीकत यह है कि इनकी हुकूमत दे दो, करप्शन पर वावीला ना करो, इनके केसेस बंद कर दो, तो ये इसी फौज के गीत गाएंगे। फौज के सिपह सालार को तौसी देने की बात हो, बजट की मंजूरी की बात हो या और किसी हुकूमती करारदाद की, इनकी जमात से सबसे ज्यादा वोट्स आते हैं। मगर ये फिर भी बैरून मुल्क अपनी बीमारी की आड़ में फौज पर हमला कर रहे हैं। तहम मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के इस बयानिए ने उनकी और उनकी पार्टी की साख को मुतासिर जरूर किया है।
ان حالات میں میاں صاحب کے دیگر ہمنواؤں نے بھی ان کے راز فاش کرنے شروع کر دیے ہیں۔ گجرانوالہ جو نون لیگ کا گڑھ کہلایا جاتا ہے کہ حالیہ جلسے کے بعد پیپلز پارٹی نے انہیں کراچی میں جلسے اور تقریر کی دعوت دی، لیکن میاں صاحب نے انکار کر دیا۔ اس حوالے سے پیپلز پارٹی کے سینئر سیاستدان اعتزاز احسن نے تہلکہ خیز انکشاف کر دیا اور انکار کی وجہ سامنے لیا، جس نے پورے پاکستان کو حیران کر دیا۔ اعتزاز احسن نے اپنے حالیہ بیان میں کہا کہ نواز شریف کو GHQ راولپنڈی سے ٹیلی فون کیا گیا، جس کے بعد انہوں نے کراچی جلسے میں تقریر کرنے سے انکار کر دیا۔ نواز شریف کو فون پر کہا گیا کہ آپ نے تقریر نہیں کرنی۔ اگر نواز شریف تقریر کرنا چاہتے تو نہ تو انہیں مولانا فضل الرحمان نے روکنا تھا اور نہ بلاول بھٹو نے، اور نہ ہی مریم نواز نے والد کو روکنا تھا۔ نواز شریف نے سب کے سامنے اپنی حیثیت دکھا دی ہے۔ یہ پہلے بھی بھاگ گئے تھے اور یہ اب بھی بھاگ گئے ہیں۔ ناظرین گرامی، اعتزاز احسن نے نواز شریف پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ یہ سب سے پہلے NRO کر کے اپنے ساتھیوں کو چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ نواز شریف لیگی رہنماؤں کو چھوڑ کر اپنے خاندان کو لے کر چلے گئے۔ نواز شریف کے چھوٹے بھائی بھی اپنی مرضی سے جیل میں بیٹھے رہے۔ انہوں نے اپنی ضمانت کی درخواست خود واپس لی۔ ایسے حالات میں وہی جیل میں رہتا ہے جو خفیہ ملاقاتیں کرنا چاہتا ہو۔ جیل میں خفیہ ملاقاتیں آسانی سے ہو جاتی ہیں۔ جیل میں جو بھی ہوتا رہے وہاں سے کوئی خبر سامنے نہیں آتی۔ اس بیان کے بعد یہ بات تو واضح ہو گئی کہ پیپلز پارٹی کے چند اراکین نواز شریف کے خلاف میدان میں ہیں اور آنے والے دنوں میں مزید اہم راز سامنے آ سکتے ہیں۔ تاہم اس سوال کا جواب ابھی ادھورا ہے کہ آخر کس عسکری شخصیت نے فون کر کے نواز شریف صاحب کو تقریر کرنے سے روک دیا۔ دوسری جانب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کے فوج مخالف بیانیے پر فوج بھی حرکت میں آ چکی ہے اور فوج نے اپنی حکمت عملی تیار کرنا شروع کر دی ہے۔ چیف آف آرمی سٹاف قمر جاوید باجوہ نے اس حوالے سے یہ بیان بھی دیا کہ سمندر پار بیٹھے افراد جو ملک کے قومی اداروں کے خلاف زبان درازی کر رہے ہیں، ان کا انجام بہت برا ہوگا اور قانون کے مطابق ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا۔ تاہم ایک خبر یہ بھی ہے کہ ابھی فوج ان مزید جلسوں کو دیکھنا چاہ رہی ہے کہ ان میں کیا گفتگو ہوتی ہے، اس کے بعد ہی کوئی ایکشن لیا جائے گا۔ دوسری جانب ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ نواز شریف نے ملٹری کمانڈ پر تنقید کر کے عمران خان کو فائدہ پہنچایا۔ اگر نواز شریف نے اپنا بیانیہ جاری رکھا تو ان کی پارٹی میں بغاوت پیدا ہو سکتی ہے۔ حالیہ جلسے کے بعد خواجہ آصف، حتیٰ کہ مریم نواز نے بھی نواز شریف صاحب کے بیانیے کو ابھی تک دل سے تسلیم نہیں کیا، اور یہ بات ان کے بیانات اور احساسات سے واضح طور پر چھلک رہی ہے۔ ناظرین گرامی، دوسری جانب اپوزیشن جماعتوں کے اتحاد کے بعد سیاسی دانشوروں نے اس خدشے کا اظہار بھی شروع کر دیا ہے کہ کہیں تیسرا کھلاڑی اس موقع سے فائدہ نہ اٹھا لے۔ تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ اپوزیشن کی حکومت مخالف جنگ جلسوں اور ریلیوں سے ہوتی ہوئی ڈی چوک تک بھی جا سکتی ہے اور پھر اپوزیشن کے استعفے بھی آ سکتے ہیں، مگر اس جنگ میں رسک بلا کا ہے، اور وہ رسک تیسرے کھلاڑی کی انٹری اور وزیر اعظم ہاؤس کو اہل سیاست سے پہلے فتح کر لینے کا ہے، جیسا کہ اس ملک میں پہلے بھی 4 بار ہو چکا ہے۔ 11 اپوزیشن جماعتوں کے اتحاد یعنی PDM کے اکھاڑے میں اترنے والی تمام جماعتیں گو کہ اپنی طرز اور اپنی ہیئت میں ایک دوسرے سے 180 ڈگری کا اختلاف رکھتی ہیں، مگر PDM کے جلسے میں شانہ بشانہ ایک دوسرے کے ساتھ کھڑی ہیں۔ سیاسی شعبدہ گری کا یہ کھیل اپوزیشن اور حکومت دونوں کے لیے برابر مہلک ہے۔ اس خدشے کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے کہ اگر اپوزیشن جلسے احتجاج اور عوام کا ہجوم لے کر وہ سیاست کے آسمان تک پہنچ بھی گئی تو عین ممکن ہے کہ اس کھیل میں موجود تیسرا کھلاڑی ان کے پاؤں کے نیچے سے سیڑھی کھینچ لے۔ یوں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اپوزیشن کے ہاتھ بھی کچھ نہ آئے۔ 16 اکتوبر کو گجرانوالہ میں ہونے والے PDM کے پہلے جلسے میں اس تیسرے کھلاڑی کا برے الفاظ میں ذکر ہوا اور نواز شریف نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو ان کے مبینہ سیاسی کردار کی وجہ سے خوب آڑے ہاتھوں لیا۔ مگر یہ پچھلے ہی برس کی بات ہے کہ نواز شریف کے کہنے پر ان کی جماعت نے جنرل باجوہ کی مدت ملازمت میں توسیع کی حمایت کی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ ان کا فوج مخالف بیانیہ انہی کے گلے میں پڑنے والا ہے، اور یقیناً اس بار وہ سیاست کے ایسے گردان آمین ثم آمین۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ اپڈیٹس کے ساتھ۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔